अच्छा, तैनाती के हवाले से फवाद चौधरी साहब, पिछले महीने तक खान साहब भी कहते रहे कि ये जो हुकूमत में लोग हैं, क्योंकि आप लोग कहते हैं कि ये चोर हैं, स्कॉन्डर्स हैं, नवाज शरीफ साहब लंदन बैठे हुए हैं, तो ये जो भी लगाएं इनको नहीं लगाना चाहिए, इनके पास नहीं ये फैसला होना चाहिए कि ये किसको लगाएंगे जो भी अगली एक अपॉइंटमेंट होगी। अब खान साहब कहते हैं हम पीछे बैठ के वेट एंड वॉच पॉलिसी के तहत देखेंगे कि क्या करेंगे। तो अब तो यही तैनाती हुकूमत करने जा रही है। आपके अहदाफ में से ये भी था कि ये हुकूमत तैनाती ना करे, वो भी नहीं हुआ, आप तो ये तैनाती कर ही लेंगे। देखिए, एक डिफेक्टो पोजीशन होती है, एक डिजोरे पोजीशन होती है। डिफेक्टो पोजीशन तो अब भी वही है। आप देखिए कि कैसे, ये तो एक अलमनाक है ना पाकिस्तान के लिए कि पाकिस्तान में आर्मी चीफ का फैसला हो रहा है एक ऐसे जगह पे बैठ के जिसके ऊपर खुद पाकिस्तान की अदालतों में रेफरेंसेस जो हैं वो पेंडिंग हैं। दो लोग जिनसे कह रहे हैं कि मशवरा करने जा रहे हैं वो पाकिस्तान की अदालतों से भागे हुए हैं, एब्सकॉन्डर हैं। जो दो लोग दूसरे हैं उनके ऊपर यहाँ पे अपील्स पेंडिंग हैं, और ये वो तमाम लोग हैं जिनको जो रियासत पाकिस्तान को मतलूब है, और वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ का फैसला कर रहे हैं। नाउ दिस इज अ डिफेक्टो पोजीशन अनफॉर्चुनेटली। और दूसरी तरफ ये डिजोरे सिचुएशन ये है कि देखिए हमारे पास ऑप्शंस लिमिटेड हैं। हम अगर पाकिस्तान की फौज को ही कमजोर करना शुरू कर दें, या हम पाकिस्तान की फौज में एक परपेचुअल लड़ाई में तो नहीं हम जा सकते। सो हमारा एक तरफ जहां पे हमें शदीद ऑब्जेक्शन है जिस तरीके से ये सारे मामलात हुए हैं, दूसरी तरफ जो एक रिस्ट्रेंट है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। सो हम दोनों पोजीशंस को साथ लेके चल रहे हैं। एक तरफ ये भी पोजीशन है और दूसरी तरफ हमारी जो पोजीशन है डिफेक्टो पोजीशन में हमारी कोई चेंज नहीं है। सदर ममलिकत से कल इसहाक डार साहब ने मुलाकात की है, कुछ मालूम अगर आप हमें बता सकें उस मुलाकात में क्या निकात जेरे गौर आए, क्या बातचीत हुई? क्योंकि इसहाक डार साहब जाहिर सी बात है हुकूमत की नुमाइंदगी करते हुए इसी हवाले से, तैनाती के हवाले से ही हम इस वक्त मीटिंग्स कर रहे हैं ना, तो क्या मुलाकात हुई, क्या कोई बातचीत हुई इसमें? जहां तक मुझे मालूम है आर्मी चीफ की तैनाती के ऊपर तो कोई बात नहीं हुई। ठीक है। ना ही इसहाक डार साहब ने इसके ऊपर सदर अलवी साहब से को मुद्दा उठाया है, ना ही उन्होंने जो है वो इसके ऊपर कोई बात की है। और सदर आरिफ अलवी जो भी उनकी आईनी जिम्मेदारियां हैं वो पूरी करेंगे। और दूसरा, सदर साहब को पूरा ये मैंडेट भी हासिल है और एतबार भी हासिल है इमरान खान साहब का, और जो भी फैसले वो करेंगे वो आइन के मुताबिक होंगे, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अलवी साहब जो हैं वो उन्होंने अपने जो ज्वाइंट पार्लियामेंट के सेशन में जो एक अपना थीसिस दिया था जिसमें वो कह रहे थे कि इसकी जो मामलात हैं उनको एक दूसरे के करीब आना चाहिए, पॉलिटिकल पार्टीज को बातचीत करना चाहिए। ज्यादातर जो एजेंडा है प्रेसिडेंट साहब का वो उसी के ऊपर वो फोकस्ड। ठीक है। सो वो जो उनका बीच का किरदार है गुफ्तगू करने का, वो उसी वाले से बातचीत हुई। तो कोई खास पैगाम लेके आए थे डार साहब, और कुछ खास पैगाम डार साहब के हाथों वापस भिजवाया पीटीआई ने? देखिए, वो तो चूंकि प्रेसिडेंट साहब का और एक उनकी बातचीत हुई है, तो वो तो या आपको इसहाक डार साहब जो हैं वो बता सकते हैं डिटेल में, या फिर प्रेसिडेंट साहब बता सकते हैं। और जितना उन्होंने बताना मुनासिब समझा है जाहिर उन्होंने वो बयान नहीं। असल में चूंकि आज नाश्ता किया ना प्रेसिडेंट साहब ने वो इमरान इस्माइल, शीरी मजारी और आमिर कियानी साहब के साथ, तो उनका शायद पूछ लिया हो, पता चल गया हो। मतलब पीटीआई में सब लोग माशाल्लाह कितनी बात अपने यहाँ तक रख सकते हैं ये हमें भी पता है, तो चली गई होगी पता, नहीं बताना चाहते, ये और बात है, आप नहीं बताना चाहते। अच्छा, ये बताइए आज खान साहब ने अपना जो खिताब किया, अगर उसमें आपको सुनवा सकें, उसमें उन्होंने कहा कि जो मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट थी उसका सिर्फ से जो उनकी शिकायत थी वो ये कि उन्होंने इस साजिश को और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को रोका नहीं है। खान साहब ने जो आज ये बात की है ये जरा हम आपको सुनवाना चाहते हैं, जरा देखिए। वो क्या चीज थी कि एकदम 3.25 साल के अंदर यही लोग पता नहीं किस में नहा के आए कि ये एकदम ठीक हो गया एस्टेब्लिशमेंट के लिए, और उसके बाद ये हमारे ऊपर फिर मुसलत हो गए। चले मानते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने कोई इसके ऊपर साजिश नहीं की, लेकिन रोक तो सकते थी ना। खान साहब की इस बात के बाद मुझे याद है कि 2 दिन पहले इन्होंने एक इंटरनेशनल टेलीविजन, और उसमें उन्होंने कहा कि जो अमेरिका की साजिश है वो अगर होती भी तो तब तक कामयाब ना होती जबकि यहाँ पे लोकल यहाँ पे जो लोग हैं
اس میں مددگار نہ ہوتے. تو فواد صاحب، وزیر اعظم صاحب جو سابق وزیر اعظم عمران خان ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ یہاں پر اسٹیبلشمنٹ کے جو کردار سے جو ان کو شکایت ہے وہ یہ کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس روکا نہیں انہوں نے. سو ذرا یہ تو وہی بات ہے کہ پھر جو کردار پی ڈی ایم کہتی ہے کہ پی ٹی آئی تو چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کردار ادا کرے، یہ آپ کی خواہش ہے کہ وہ کردار ادا کیوں نہیں کیا، یعنی کہ وہ براہ راست چیزوں کے اندر دخل اندازی کرے؟ دیکھیں نا، یا تو ہونا کہ نہ کر رہے ہوں، تو پھر بندہ کہتا ہے کہ جی نہیں کر رہے، دونوں طرف نہیں کر رہے تو بڑی اچھی بات ہے. لیکن اسٹیبلشمنٹ سے یہ تو چونکہ خان صاحب کا آپ نے ایک ٹکڑا سنایا ہے، اسٹیبلشمنٹ سے جو رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ سے خیر چونکہ بدل جاتی ہے، وہاں بھی لوگ بدل جاتے ہیں، نئی ہر روز نئی تعیناتی کے بعد پالیسیز بھی نئی ہوتی ہیں، ہر شخص اپنا جو ہے وہ کرتا ہے. یہ جو کچھ زیادتیاں ہوئی ہیں ان کی تو ایک طویل فہرست ہے. ان میں یہ ایک فہرست بھی ضرور ہے کہ یہ جو نو کانفیڈنس آئی ہے، اس کے اوپر جو ایکٹیو رول ادا کیا گیا ایکچولی اس کو کامیاب بنانے کے لیے، اور جس طریقے سے بی اے پی ایم کے ایم علیحدہ ہوئیں، وہ گئے، پھر جو سندھ ہاؤس میں پھر یہ 25 لوگ جس طریقے سے ہوئے، وہ ساری کہانی آپ کو پتا ہے، آپ خود لیکن وہ اسی لیے مجھے خان صاحب کے جو آج کا بیان ہے، میں اسی لیے تھوڑی سی اور کلیئرٹی چاہ رہی ہوں، کیونکہ ہماری انڈرسٹینڈنگ یہ تھی ایک بیرونی سازش ہے، کچھ اندرونی لوگوں کی مدد سے وہ کامیاب ہوئی اور آپ کی حکومت ہٹائی گئی. آج جو ہے وہ اندرونی سازش کے وہ کون سے ایکٹرز تھے، وہ کون سے لوگ تھے؟ کیونکہ خان صاحب آج انہوں نے کہا کہ اس پہ تھوڑی سی کلیئرٹی اگر ہمیں دے دیں کہ وہ سازش شروع کیسے ہوئی اور یہاں کو کامیاب کس سے بنایا، کیونکہ خان صاحب لگتا ہے کہ تھوڑا سا اب اس بیانیے سے تھوڑا سا تبدیل کر رہے ہیں اس کو. نہیں، بالکل بھی نہیں. دیکھیں نا، یہ تو بالکل احمق لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں جی بلیک اینڈ وائٹ میں چیزیں ہوں. چیزیں ہمیشہ گرے میں ہوتی ہیں اور اتنی کلیئرٹی نہیں ہوتی چیزوں میں. کلیئرٹی اپنا انالیسس کرنا ہوتا ہے، اور ہر آدمی جس کا اتنا دماغ نہیں ہے اس کے لیے ضروری بھی نہیں ہے کہ وہ اس پہ زور دے. لہٰذا جس کو لگتا ہے کہ بڑا سمپل ہوا اور ساری چیزیں ایسے ہو گئیں ویسے ہو گئیں، اس کو سمجھنے دیجئے. اگر اس میں عقل ہی اتنی نہیں ہے تو اس سے زیادہ بھر کے اس میں کیا کرنی ہے. لیکن اور جن کو پتا ہے ان کو جو انالیسس کر سکتے ہیں وہ واقعات خود ہی دیکھ لیں گے، وہ اپنا انالیسس کر لیں گے. تو ہمیں کیا ضرورت ہے لوگوں کو اتنی کلیئرٹی دینے کی؟ نہیں سر، کلیئرٹی کے بیسس پہ آپ کا بیانیہ تھا اور اس کے بیسس پہ لوگ آپ کے ساتھ تھے اور آپ نے اسی سازشی بیانیے کے بیسس پہ الیکشن بھی جیتے ہیں نا. سو اسی لیے یہ سوال پڑا. میں یہی آپ سے کہہ رہا ہوں. سو آج خان صاحب نے کہا کہ جو یہاں آپ لوگوں کو صرف احمق نہ سمجھیں. آپ یہ نہ سمجھیں کہ لوگ جو ہے کوئی اس پروگرام کو دیکھ کے جو ہے وہ بڑے کلیئر ہو جائیں گے. لوگ کلیئر ہیں، لوگوں کو پتا ہے، ہر شخص اپنا انالیسس کرتا ہے، ہر شخص اپنا انالیسس خود کر کے فیصلہ کرتا ہے. اور لوگوں نے پچھلے جو 7 مہینے ہیں اس میں 2 الیکشنز ہوئے ہیں، دونوں اسی بیانیے اسی نیریٹو کے اوپر لڑے گئے ہیں، اور دونوں میں لوگوں نے 76% سے زیادہ الیکشن کی نشستیں پی ٹی آئی کو دی ہیں اور صرف 24% الیکشن ہم ہارے ہیں. سو یہ آئی تھنک لیٹس ٹرسٹ پیپلز وزڈم. ٹھیک ہے، کیونکہ پہلے بھی آپ کا بیان یہ تھا کہ باہر سے سازش ہوئی، اندرونی لوگوں نے مدد کی، اس کی وجہ سے یہ پورا آپ کی حکومت پلٹی گئی. اب بھی یہی ہے. چلیں، بہت شکریہ فواد چوہدری صاحب ہمارے ساتھ